मुजस्मा हुस्न व अखलाक, पैकर जूद व सखा, मलका फ़हम व फ़िरासत, उम्मुल मोमिनीन जनाब सैयदा तय्यबा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा। 10 रमज़ानुल मुबारक को आपका यौम विसाल है। जनाब सैयदा की सीरत पाक पर जब हम नज़र डालते हैं तो यकीनी तौर पर आपकी सीरत पाक बेमिसल बेमिसाल सीरत पाक है। ना उसकी कोई मिसाल है, ना उसकी कोई नज़ीर है। वाह वाह, सुभान अल्लाह। जनाब सैयदा को ये इम्तियाजी मकाम हासिल है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपका निकाह हुआ तो आपकी ज़िंदगी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा निकाह नहीं फरमाया। सरकार के जितने भी निकाह हैं वो आपके विसाले बाकमाल के बाद के हैं। तो ये एक बहुत बड़ी इम्तियाजी शान है जनाब सैयदा की। और इसके साथ साथ जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा की जब सीरत पर हम नज़र डालते हैं तो आप शुरू ही से बड़े खूबसूरत किरदार की मालिक थी। सुभान अल्लाह। आप उस वक्त भी पर्दा किया करती थी जब मस्तूरात के लिए पर्दे के अहकामात नाजिल ही नहीं हुए थे, और उस वक्त आपने बुत परस्ती से बेजारी का ऐलान किया था ज़माना जहलियत के अंदर। अल्लाह अकबर। और फिर आप खूबसूरत भी थी, मालदार भी थी, अक्लमंद भी थी। शहजाद सईदी साहब, जिस औरत के अंदर ये 3 खूबियाँ आ जाएं, बहुत कम ही होता है कि खूबसूरती भी हो, माल भी हो, अक्लमंदी भी हो, समझदारी भी हो, ये बहुत कम होता है। तो ये सारे के सारे एजाज़ात जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा के अंदर मौजूद थे। सुभान अल्लाह। रईसुल मुहद्दिसीन अल्लामा शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह मदारिजुल नबुव्वत के अंदर फरमाते हैं कि जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने एक ख्वाब देखा। ये मैं अपने हाज़रीन व नाज़रीन को बता दूं क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात की तर्जमानी कर रहा हूँ। जनाब सैयदा ने जब हुजूर से निकाह किया तो उससे पहले ऑलरेडी 2 निकाह पहले फरमाए थे। पहले शोहर का नाम अबू हाला था, उससे 2 औलाद भी हैं। एक बेटे का नाम हाला है, दूसरे बेटे का नाम हिंद है। फिर उनका इंतकाल हुआ, दूसरे शख्स से जो आपका निकाह हुआ उसका नाम अतीक है, उससे एक बेटी है जिसका नाम हिंद है। जब आप बेवा हुई दूसरी बार तो मक्का शरीफ के बड़े बड़े ताजर, बड़े बड़े रईस आपको पैगाम निकाह भेजते रहे, लेकिन आपने तस्लीम नहीं फरमाया। हुजूर अलैहिस्सलाम से जब निकाह हुआ उससे पहले आपने ख्वाब देखा कि आसमानों का सूरज मेरे घर में दाखिल हुआ और उससे चारों तरफ रोशनी फैल गई। अपने चचा वर्का इब्न नौफल के बेटे के पास गई जो कि पहली किताबों के आलिम थे कि मेरे ख्वाब की ताबीर बताओ। उन्होंने ख्वाब की ताबीर बताई कि इस ख्वाब की ताबीर ये है कि अल्लाह के आखिरी नबी से आपका निकाह होगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आपकी खुशी की इंतहा न रही। अल्लाहु अकबर। और हासिल कलाम ये कि जब नबी करीम अलैहिस्सलाम से जनाब सैयदा का निकाह हुआ और उसके बाद हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलाम के घर जनाब सैयदा तशरीफ़ लाई तो एक बार इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी ने तफसीर कबीर के अंदर लिखा कि सरकार घर में आए और हुजूर कुछ परेशान हैं। जनाब सैयदा ने अर्ज़ की कि आप परेशान क्यों हैं? हुजूर ने फरमाया कि इसलिए कि आज मैंने रास्ते में देखा कि एक ज़रूरतमंद इंसान अपनी ज़रूरत का सवाल कर रहा था, लेकिन मेरे पास कुछ था नहीं कि मैं उसे अता करता, उसकी ज़रूरत को पूरा किया जाता। जनाब सैयदा ने कहा कि अरब के बड़े बड़े सरदारों को बुलाएं। बुला लिया गया। जनाब सैयदा ने अपने घर के अंदर अपना सारे का सारा माल, दौलत, दीनार, दिरहम ढेर लगा दिए। इमाम राजी फरमाते हैं कि सैयदा जिस मकाम पर बैठी थी आगे दौलत, दीनार और दिरहम की जो दीवारें थी आप नज़र भी नहीं आ रही थी, यानी इतना कसरत थी माल की। जब सरदारान मक्का वो सारे बड़े बड़े रईस आए तो उनकी मौजूदगी में जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा ने हुजूर को मुखातिब किया और अर्ज़ करती हैं कि ये मेरा जितना माल है, दीनार और दिरहम है,
یہ سارے کے سارے آج میں آپ کے قدموں پر قربان کرتی ہوں، آپ جہاں جس جگہ چاہیں آپ اس مال اور دولت کو خرچ کر دیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سرکار نے جو ہے اللہ کی رضا کے لیے جناب سیدہ کا مال تقسیم کیا، ایک تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے جناب سیدہ کا یہ اعزاز ہے شہزاد سعیدی صاحب کہ سرکار پر جب پہلی وحی نازل ہوئی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب گھر تشریف لائے تھے تو اس وقت سرکار کو سردی لگ رہی تھی، حضور کی کیفیت کچھ تبدیل تھی۔ تو جناب سیدہ نے جب اس کیفیت کو دیکھا، آگے بڑھی، پوچھا کیا ہوا، فوراً چادر دے دی، اور اس کے بعد نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آپ کے حوصلے بلند کرنے لگی۔ آپ وفاداری دیکھیں ذرا، اور کہنے لگی کہ آپ گھبرائیں نہیں، آپ پریشان نہ ہوں، کیونکہ آپ اللہ کے خاص محبوب ہیں، اور آپ کے اندر تو میں 5 خصوصیات کو دیکھتی ہوں، اور جس انسان کے اندر یہ 5 خصوصیات ہوتی ہیں اللہ کی رحمت سایہ بن کر اس پر کھڑی رہتی ہے۔ سبحان اللہ۔ پہلی خصوصیت کیا، جو کہ احادیث، روایات اور سیرت نگاروں کی کتابوں کے اندر موجود ہے، آپ فرماتی ہیں کہ آپ تو رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتہ داروں کی ضرورت کو پورا فرما دیا کرتے ہیں، اور آپ تو جو ہے وہ جس کا کمانے والا کوئی نہیں ہوتا اس کی ضرورت کو پورا فرما دیتے ہیں۔ دوسری خوبی یہ، تیسری خوبی یہ ہے کہ جب راہ حق میں کسی پریشانی کا کوئی شکار ہوتا ہے تو آپ اس کی مدد فرماتے ہیں۔ چوتھی خوبی یہ، آپ نے فرمایا کہ جب کوئی ضرورت مند آپ کے پاس آ جاتا ہے تو آپ اس کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں۔ پانچویں خوبی یہ کہ جب آپ کے پاس مہمان آ جاتا ہے تو آپ اس کی ضیافت اور مہمان نوازی کر کے دل سے جو ہے وہ آپ اس کی مہمان نوازی کرتے ہیں۔ تو جس کے اندر یہ 5 خوبیاں ہوں، اللہ کی رحمت سایہ بن کر اس پر کھڑی رہتی ہے۔ آخری بات شہزاد سعیدی صاحب کہ جب سرکار نے اعلان نبوت فرمایا، مشرکین و کفار نے ایک شور برپا کر دیا، طوفان بدتمیزی پیدا ہو گیا، اور یہاں تک سرکار خود ارشاد فرماتے ہیں کہ دین اسلام کی تبلیغ کے حوالے سے، دین کی آبیاری کے حوالے سے جتنی تکلیفیں میں نے اٹھائی، اتنی تکلیفیں انبیاء کرام میں سے کسی نبی نے نہیں اٹھائی اللہ اکبر، جتنی میں نے اٹھائی۔ لیکن جب میں باہر ہوتا، مشرکین و کفار مجھے پریشان کرتے، تو میرے چچا جناب ابو طالب مشرکین و کفار کے سامنے دیوار بن کر کھڑے ہو جایا کرتے، اور جب میں اس ماحول میں اپنے گھر میں داخل ہوتا تو جناب سیدہ خدیجۃ الکبریٰ اس خوبصورتی کے ساتھ میرا استقبال کرتی کہ میں باہر کی ساری تھکاوٹ اور پریشانی کو بھول جایا کرتا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مولانا شوکت حسین سالم صاحب بہت خوبصورت ماشاءاللہ